नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुअज़्ज़ज़ हाज़िरीन व सामिईन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मोहतरम बुज़ुर्ग और दोस्तों, आज की वीडियो उन लोगों के लिए होने वाली है जो ये चाहते हैं कि हमें दुनिया के अंदर इज़्ज़त भी मिले और हमारा रिज़्क़ भी बढ़ जाए, हमारी उम्र भी बढ़ जाए और हमें शोहरत भी मिले। तो मेरे बुज़ुर्गों, जो है, मैं समझता हूँ कि हर आदमी चाहता है ये। ऐसा कौन सा आदमी होगा जो ये ना चाहता हो कि उसे इज़्ज़त मिले, उसे शोहरत मिले, उसे रिज़्क़ वसी मिले, ज़्यादा रिज़्क़ मिले, मालो दौलत मिल जाए और उसकी उम्र लंबी हो जाए। मेरे बुज़ुर्गों, हर आदमी चाहता है और जी तोड़कर मेहनत कर रहे। आज जो है हम लोग सुबह से शाम तक, शाम से सुबह तक इसी फिक्र में है और इसी लगन में है कि भाई किसी तरीके से हम जो है ना लखपति से करोड़पति हो जाएं, हमारा लोगों में चर्चा हो, वाह वाह हो। याद रखना मेरे बुज़ुर्गों, ये तमाम चीज़ें अल्लाह के कब्ज़े कुदरत में है। अल्लाह जिसको चाहता है इज़्ज़त देता है, अल्लाह जिसको चाहता है बेशुमार रिज़्क़ अता फरमाता है और जिसको चाहता है अल्लाह तबारक व तआला कम रिज़्क़ देता है। ये अल्लाह का मामला है। लेकिन मेरे बुज़ुर्गों, अगर हम अल्लाह को राज़ी कर लेंगे, अल्लाह को मना लेंगे, तो फिर अल्लाह तबारक व तआला हमारी ज़िंदगी में, हमारे रिज़्क़ में, हमारे कारोबार में दीन दोगुनी रात चौगुनी तरक्की हमको अता फरमाएंगे। अल्लाह हमारे कारोबार में, हमारी ज़िंदगी में चार चांद लगा देंगे। तो उसके लिए मेरे बुज़ुर्गों, हमें दुनियावी एतबार से तो मेहनत करनी ही है। दुनिया एतबार से अल्लाह के अहकाम के मुताबिक, जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीके के मुताबिक हद्दल इम्कान जितना हो सके हमको मेहनत करना है, कोशिश करना है, भाग दौड़ करना है। लेकिन इस भाग दौड़ के अंदर, इस कोशिश में, उस मेहनत में अल्लाह का हुक्म ना टूटे, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीक़ा ना छूटे। ये एक बात याद रखना। वरना मेरे बुज़ुर्गों, हम दुनिया के पीछे भाग भाग के थक जाएंगे, लेकिन ये दुनिया कभी हाथ नहीं आएगी। और मैं कसम खा के कहता हूँ, जो लोग ये समझते हैं कि हम दुनियावी एतबार से कारोबार कर रहे हैं और हम यहाँ से इज़्ज़तें हमें मिल जाएंगी, हम लखपति करोड़पति बन जाएंगे और जो है ना बहुत सारा माल और दौलत हम जमा कर लेंगे, मेरे बुज़ुर्गों, बहुत नामुमकिन है, नामुमकिन है। इसलिए कि जो है ना लखपति करोड़पति होने के साथ साथ मेरे बुज़ुर्गों, उसमें अल्लाह की बरकत भी होनी चाहिए और अल्लाह ने जो दिया है उसमें चैन और सुकून आफियत भी होनी चाहिए। वरना आपने देखा होगा बहुत सारे ऐसे लोग हैं, मालो दौलत बेतहाशा है उनके पास, लेकिन उनकी ज़िंदगी में सुकून नहीं है। रात को जब सोते हैं या तो वो ड्रिंक करते हैं या फिर कोई नशा आवर दवा का इस्तेमाल करते हैं ताकि उनको नींद आ जाए। नींद के लिए भी मेरे बुज़ुर्गों उनको दवाई मेडिसिन इस्तेमाल करना पड़ता है। हालांकि मालो दौलत की रेल पेल है उनके पास में, कोई कमी नहीं है, प्रॉपर्टी है, बंगला है, गाड़ी है, नौकर चाकर सब कुछ है। मैं ऐसे बहुत सारे लोगों को जानता हूँ जो ख़ानदानी रईस हैं, ख़ानदानी मालदार हैं और सुबह को 5-10 हज़ार रुपये जेब में डाल के निकलते हैं, दोस्तों के साथ उड़ा देते हैं इसी तरीके से। लेकिन उनकी ज़बान से ये बात मैंने बारहा सुनी कि मौलाना साहब, ज़िंदगी में सुकून नहीं है। ऐसा लगता है कि कहीं जाकर अपनी जान को दे दिया जाए, खुदकशी कर ली जाए, क्योंकि घर में भी मन नहीं लगता है, उजड़ा उजड़ा मन रहता है। जब तक दोस्तों के साथ रहते हैं, गपशप मारते हैं तो थोड़ा सा अच्छा लगता है, और जैसे ही घर में आ जाते हैं तो घर में टिकने को मन नहीं करता, घर में रुकने को दिल नहीं करता है। ऐसा लगता है कि घर छोड़ के कहीं दूर चले जाएं। अब मेरे प्यारों, हम सोचें कि भाई सब कुछ होने के बावजूद भी तो पता चला कि असल जो है ना सुकून मालो दौलत में नहीं रखा अल्लाह ने, बल्कि अल्लाह ने अपनी अता के अंदर, अपने जिक्र के अंदर, उसके अंदर अल्लाह ने इत्मीनान रखा है, सुकून रखा है। तो मेरे बुज़ुर्गों, अगर कोई साथी ये चाहता है कि उसको सुकून मिल जाए और उसको इज़्ज़त मिले, शोहरत मिले, उसका रिज़्क ज़्यादा हो जाए, रिज़्क में तरक्की हो, तो जितना हो सके मेरा ये बतलाया हुआ अमल इसको अपना ज़िंदगी का हिस्सा बना लीजिए। इंशाअल्लाह फिर देखना आपकी ज़िंदगी में चैन, सुकून, आफियत ही आफियत आ जाएगी।
اور کاروبار دن بدن بڑھتا چلا جائے گا۔ رزق میں اللہ تبارک و تعالی بڑھوتری پیدا کر دیں گے۔ آپ کو صرف ایک ورڈ کا ورد کرنا ہے، صرف ایک الفاظ ہے، اللہ کا ذاتی جو ہے نا صفتی نام ہے یا واسعو، یا واسعو۔ اس کو آپ کو جتنا ہو سکے کثرت سے پڑھنا ہے، دن میں جتنا بھی ہو سکے، اس کی کوئی لمٹ نہیں ہے کہ 100 مرتبہ 200 مرتبہ 1000 مرتبہ، جتنا آپ پڑھ سکیں، اللہ جتنا آپ کو پڑھنے کی توفیق دے دیں آپ اتنا پڑھ لیجئے، اور پڑھنے کے بعد دعا بھی کرتے رہیے۔ چند دن آپ اس عمل کو کرتے رہیں گے، خدا کی قسم آپ خود اپنی زندگی میں سکون محسوس کرو گے۔ اپنی زندگی میں یہ دیکھو گے کہ بھئی میری زندگی میں عافیت آنے لگی ہے۔ پہلے میری زندگی اجڑی سی لگتی تھی، میرا من جو ہے نا کہیں نہیں لگتا تھا، اور 24 گھنٹے میرے دماغ پر جو ہے نا بھاری پن جو ہے نا سوار رہتا تھا، 24 گھنٹے مجھے گھٹن سی محسوس ہوتی تھی۔ لیکن اس عمل کے بعد اللہ نے وہ تمام چیزیں رفتہ رفتہ میری زندگی سے ختم ہو رہی ہیں۔ تو میرے پیارو، اگر آپ چاہتے ہیں تو اس ایک ورڈ کا جتنا ہو سکے کثرت سے ورد کیجیے، یا واسعو یا واسعو یا واسعو، اس کا جو ہے نا جتنا ہو سکے اتنا کثرت سے اس کا ورد کریں۔ شروع اور آخر میں 7 سے 11 مرتبہ درود ابراہیم بھی پڑھ لیجئے۔ شروع میں اور آخر میں درود ابراہیم پڑھنے کا بھی معمول بنا لیجئے۔ اور میرے بزرگوں، اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد لائک اور شیئر کر دیجئے، اور آپ کا من کرے تو چینل کو سبسکرائب بھی کر لیجئے۔ میں اس لیے کہتا ہوں میرے بزرگوں، تاکہ آنے والی ہماری ہر ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے گی۔ ہم جب بھی ویڈیو اپلوڈ کرتے ہیں تو آپ کے پاس جو ہے ترنت ویڈیو پہنچ جائے گی۔ اور شیئر کرنے کے لیے اس لیے کہتا ہوں تاکہ اور بھی ہمارے جو ایسے بھائی ہیں جو اس پریشانی میں مبتلا ہیں، جو اس کنڈیشن میں جی رہے ہیں، تاکہ وہ بھی اس کنڈیشن سے باہر نکل کر آئے، ان کو بھی چین اور سکون عافیت مل جائے۔ ہم ایسی چیزوں کا ذکر کرنے کا، ایسی چیزوں کا ورد کرنے کا ایک معمول بنا لیں، ایک معمول بنائیں، بجائے ادھر ادھر دوڑنے کے، اپنے ایمان کو خراب کرنے کے۔ ہم قرآن کریم سے اپنے آپ کو جو ہے نا جوڑیں، قرآن کریم کی تلاوت کرنے والے بن جائیں، نمازوں کو پڑھنے والے بن جائیں، سنتوں کو اپنانے والے بن جائیں، اور ذکر کرنے والے بن جائیں۔ پھر دیکھنا میرے بزرگوں، دنیا میں ہی چین، سکون، عافیت یافیت ملے گی، ٹینشن آپ کے قریب سے بھی نہیں گزرے گی۔ تو میرے بزرگوں، بس دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی تمام امت مسلمہ کی حفاظت فرمائے، پریشان حالوں کی پریشانی کو دور فرمائے۔ مولا جو جس لائن سے پریشان ہے تمام کی پریشانی کو دور فرمائے، مرحومین کی مغفرت فرمائے، پورے عالم کے اندر امن امان قائم فرمائے، جہاں جہاں پر ایمان والے پریشان حال ہیں تمام کی پریشانی کو دور فرمائے۔ خصوصاً اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ مولا فلسطین کے مسلمانوں کی حفاظت فرمائے، ماں بہنوں کی عزت و آبرو کی حفاظت فرمائے، چھوٹے چھوٹے بچوں کی جو ہے رحم اور کرم کا معاملہ فرمائے۔ مولا فلسطین کے مسلمانوں کی مدد اور نصرت فرمائے، مسجد اقصی کی حفاظت فرمائے، اور ہمارے ملک ہندوستان کے اندر بھی اللہ تبارک و تعالی امن و امان قائم فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالی بد امنی سے ہمارے ملک میں بسنے والے تمام انسانوں کی بھی حفاظت فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔